अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल नाज़रीन। ताज़ा अपडेट्स हमारे पास है जो आपके साथ शेयर करें। सबसे पहले बात करेंगे यमन का इसराइल पर 10वां मिसाइल हमला। इसराइल ने फिर से अमेरिका को पुकार लिया। अफगान पाकिस्तान बॉर्डर पर ज़बरदस्त किस्म की फायरिंग। गजा में 2 इसराइली फौजी हलाक। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े हैं। सबसे पहले बात करेंगे इसराइल के ज़ेर कब्ज़ा जनूबी मशरक़ी फ़लस्तीन और मगरबी किनारे के इलाकों में यमनी मिसाइल हमलों के बाद एक सायरन गूंज उठे। इसराइली आर्मी जो है रेडियो के मुताबिक गुज़श्ता माह के दौरान यमन की जानिब से इसराइल आदाब पर दागा गया 10वां बैलिस्टिक मिसाइल है। इस अरसे में यमन से इसराइली आदाब की तरफ 9 तकरीबन दीगर यकतरफा हमला और ड्रोन भी लॉन्च किए गए, जिसके बारे में मैंने आपको आगाह किया था कि भाई साहब यमन जो है वो खामोश नहीं बैठा और उन्होंने तकरीबन 1000 बैलिस्टिक मिसाइल भी दागने का इरादा रखा हुआ है। मिसाइल हमले ने बहीरे मुर्दार के करीब जनूबी अल-कब सोहरा जो सहरा है, मकबूजा अल-कुद्स, बैत शमीश और मगरबी किनारे में अल-खलील के करीब वार्निंग्स को मुतहरिक कर दिया है। यमन के पिछले हमले ज़्यादातर तिल एबिब या उसके करीब मौजूद असासों को निशाना बनाते रहे। जुमे के रोज़ यमनी मुसल्ला अफ़वाज YAF के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल याहिया सरी ने कहा कि फ़ौज ने मकबूजा याफा के इलाके तिल एबिब में बिन गोरियन एयरपोर्ट को निशाना बनाने के लिए फ़लस्तीन 2 हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल के जरिए आला सतही ऑपरेशन अंजाम दिया है। आपको कल मैंने खबर दी थी, बल्कि मैंने आपको बताया था कि भाई साहब ये सिचुएशन हुई है और उसमें यमन के एयरपोर्ट पर हमला हुआ है, बेन गोरियन के एयरपोर्ट पर। लेकिन उसके बाद यमन ने कहा था कि हम खामोश नहीं बैठेंगे, हम अपनी कार्रवाइयां जारी रखेंगे। यमन के मुसलसल हमलों को रोकने के लिए इसराइली दिफाई सिस्टम जवाब दे चुका है, जिस पर अमरीकी थर्ड को मुतहरिक कर दिया गया है। इसराइली मीडिया के मुताबिक अमरीकी मिसाइल दिफाई निज़ाम की एक बैटरी ने यमन से इसराइल पर दागे गए हौसी बैलिस्टिक मिसाइल को रोकने की कोशिश में हिस्सा लिया। यह पहला मौका था जब इस निज़ाम को अक्टूबर में अमेरिका की जानिब से इसराइल में तैनात किए जाने के बाद इस्तेमाल किया गया। रियासत हाई मुत्तहिदा जो है यानी टर्मिनल हाई एटीट्यूड सिस्टम है, यानी थर्ड एरिया डिफेंस सिस्टम को मिसाइल को रोकने के लिए इस्तेमाल किया गया और इसकी कामयाबी का तयन तजुर्बे के बाद किया जाएगा। तो ये सिचुएशन है क्योंकि अपना सिस्टम उनका बिल्कुल ठप हो चुका है और ठप होने की सूरत में फिर आपके सामने की सिचुएशन क्या है। इसराइली फौज ने कहा कि 2 इसराइली अफवाज के फौजी लड़ाई के दौरान हलाक हो गए। कैप्टन जो है अमित लेवी 35 साल कबूतर शोमरिया से जो कि 551वें रिजर्व पैरा ट्रूप्स ब्रिगेड के 6551वें बटालियन के एक टीम कमांडर थे। सुबह के वक्त वस्ती गजा में मारे गए। मेजर जो है बोट शेरमैन 27 साल जोखेब से उनका ताल्लुक है, जो कि एलीट ये जो मल्टी डोमेन यूनिट है उसके प्लाटून कमांडर थे और ये भी हलाक हो गए हैं। तो ये दोनों अफसर जो हैं इनकी गजा में हलाकत हुई है, झड़पों के दरमियान हलाकत हुई है, जिसकी तस्दीक इसराइली मीडिया ने भी की है। पाकिस्तान की तरफ आते हैं। पाकिस्तान पाक अफगान बॉर्डर पर हालात जो हैं बड़े ख़राब हैं और फायरिंग का ख़तरनाक किस्म का तबादला जारी है। दोनों तरफ से फायरिंग का सिलसिला शुरू हो चुका है। ये खबर मैंने आपको 4 दिन पहले दी थी जब पाकिस्तान ने अफगानिस्तान की सरजमीन पर स्ट्राइक किया था और पाकिस्तान का ये दावा था कि उन्होंने कई दहशतगर्दों को वहां हलाक किया है, जबकि अफगानिस्तान का मौक़िफ़ ये था कि ज़्यादातर उसमें ख़वातीन और बच्चे जो है उनकी डेथ हो चुकी है। उसके बाद पाकिस्तान यानी अफगानिस्तान के वज़ीर दिफा ने कहा था कि हम हर हाल में हमले का जवाब भरपूर तरीके से देंगे। फिर उन्होंने कुछ वीडियो जारी की और उस वीडियो के बाद फिर आपने देखा कि अब मुख्तलिफ इलाकों में मैं आपके सामने रख लेता हूँ कि इस वक्त भारी भरकम असलहों का इस्तेमाल हो रहा है। फायरिंग का तबादला इज़रक्का और कृशा में हो रही है। इलाके में खौफ व हरास का समा बरकरार है और गुज़श्ता रोज़ भी करशा में FC चेक पोस्ट पर इमारात इस्लामी की जानब से हमला हुआ था। इसी तरह ज़िला कुरम के बुड़की व खरलाची बॉर्डर पर अफगानिस्तान से उज़गटी और डबगी के मुकाम पर भारी हथियारों से हमला किया गया, जिसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने भी हमलावरों के खिलाफ जवाबी कार्रवाई शुरू कर दी है। वाज़ेह रहे
کہ DGISPR نے بتایا تھا کہ پاک افغان بارڈر پر یہ 1452 یعنی ہماری پوسٹیں ہماری ہیں، اور جبکہ افغانستان کی چیک پوسٹیں 200 سے کچھ زیادہ ہیں۔ ان کی ایک چیک پوسٹ کے برابر ہماری 5 چیک پوسٹیں بنتی ہیں، یہ اعداد و شمار اگر نکالیں۔ لیکن دونوں کے درمیان اس وقت حالات کشیدہ ہیں، بارڈر پر فائرنگ کا تبادلہ جاری ہے، اور آس پاس جو آبادیاں ہیں وہاں پر خوف و ہراس ہے۔ میں ہمیشہ بات کرتا ہوں کہ امن ہونا چاہیے، پڑوسوں کے درمیان امن ہونا چاہیے، چاہے افغانستان میں دہشت گرد ہے تو ان کو کنٹرول کرنا چاہیے، پاکستان اگر وہاں پر حملہ کرتا ہے تو یقیناً ان ساری چیزوں کو دیکھ کے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ بھئی سب بات چیت سے چیزیں آگے نہیں بڑھتی جب تک بات چیت نہ ہو۔ DGISPR کی جو پریس کانفرنس ہے، ہر تحریک انصاف کے روپوش رہنما مراد سعید کا رد عمل بھی سامنے آ گیا ہے، اور اپنی ٹویٹر پوسٹ پر مراد سعید نے لکھا کہ DGISPR کا دہشت گردی کے حوالے سے حالیہ بیان نہ صرف حقائق کے برعکس بلکہ گمراہ کن ہے۔ عمران خان اور ان کی کابینہ نے کبھی بھی افغانستان سے تحریک طالبان پاکستان کی واپسی اور آبادکاری کے حوالے سے پالیسی کی منظوری نہیں دی۔ امریکہ کے افغانستان سے انخلاء سے قبل 1 جولائی 2021 کو عسکری قیادت نے پارلیمان کو 3 نکات پر بریفنگ دی، جن میں سے ایک نقطہ امریکی انخلاء کے پاکستان کے امن و امان پر اثرات، دیگر نکات جو ہے ریجن میں طاقت کے توازن اور عالمی سطح پر پاور گیم کے حوالے سے تھے۔ اس کے بعد اکتوبر 2021 سے DGISPR کے تعینات کے اگلے روز عسکری قیادت ایک 5 نکاتی پلان منظور کرنے کے لیے وزیر اعظم کے پاس لے کر آتی ہے، جس کی فوری منظوری پر زور دیا گیا۔ عنوان مذاکرات کا طریقہ کار تھا، مگر نکات طالبان کی واپسی کے تھے۔ مجھ سمیت کابینہ کے تمام اراکین نے جو ہے زمینی حقائق سے آگاہی رکھتے تھے، انہوں نے عسکری قیادت کے پیش کردہ منصوبے پر اعتراضات اٹھائے، جن کا کوئی تسلی بخش جواب نہیں دیا گیا، بلکہ بھرپور کوشش کی گئی کہ بنا یعنی میخ کے ان پلان کی منظوری دی جائے۔ تاہم وزیر اعظم عمران خان نے ایسی کسی بھی پلان کی منظوری دینے سے اجتناب کیا جس میں بیش بہا قربانیوں کے بعد حاصل کردہ امن کی بربادی کا امکان ہو۔ تو ایک طرف تو DGISPR نے تمام تر ذمہ داری جو ہے تحریک انصاف پر ڈال دی ہے، لیکن اگر آپ تمام تر اعداد و شمار نکالیں تو تحریک انصاف کی حکومت گئی تھی، اس کے بعد مذاکراتی عمل جو ہے تب تک کامیاب نہیں ہوا تھا، اور مئی میں جو ہے مذاکراتی عمل شروع ہوا، جس کے بعد پھر آپ کو پتہ ہے کہ PDM-1 کی حکومت تھی، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی، عوامی نیشنل پارٹی، مولانا فضل الرحمان صاحب، پیپلز پارٹی، یہ ساری جماعتیں شامل تھی۔ جو ذمہ داری میرے خیال میں اگر بنتی ہے تو پھر ان تمام تر اور اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ کے خاص کر فوج کے جو سربراہ تھے جنرل باجوہ اور DGISI جنرل فیض حمید پر یہ ذمہ داریاں بنتی ہیں، کیونکہ تحریک انصاف کی حکومت اپریل میں چلی جاتی ہے۔ اور اس کے حوالے سے میں ایک بریفلی پشتو میں ویلاگ کرنے جا رہا ہوں، جو اگر آپ نے سننا ہے تو ضرور سن لیے گا۔ ایک طرف تو یہ سچویشن ہے، دوسرے نے آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک طرف جو پہاڑا چنار یعنی کورم میں اس وقت امن جرگہ جو ہے ان کے درمیان کوئی معاہدہ طے پا گیا گورنمنٹ کے حوالے سے، اور اسلحہ نہ رکھنے کے حوالے سے جو ہے خبریں اس وقت گردش کر رہی ہیں۔ دوستو اب تک لیے اتنی، بہت سارا خیال رکھیے، بہت شکریہ۔